वशत के ब्रेक अच्छे पद। जी मैम, ब्रेक से पहले हम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के बारे में बात कर रहे थे। तो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट, ये जो पैकेज है, ये जो प्रोग्राम है, ये बहुत ही अच्छा है और इससे बहुत सारे ख़ानदानों को फ़ायदा हो रहा है। लेकिन आप क्या समझती हैं कि ये जो पैसे मिल रहे हैं ये वाकई मुस्तहिक लोगों को मिल रहे हैं? बिल्कुल, उसके अंदर जो शराइत लिखी हुई हैं उन शराइत से को पूरा करने वालों को कंप्यूटराइज में क्लिक किया जाता है। लेकिन इससे पहले मैं ये बताऊंगी कि मोहतरमा की 2005 में एक वहाँ से ऑर्डर आया कि आप लोग फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों को NIC बनवा के दें, लेकिन उस पर अमल नहीं हुआ। और मैं मोहतरम आसिफ अली जरदारी की शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने आते ही सबसे पहला स्टेप ये लिया कि शनाख्ती कार्ड के इजरा के लिए उन्होंने फीस का माफ़ी की, और उसकी माफ़ी के साथ साथ जैसे ही बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम आया, 8 से 10 लाख खवातीन ने उनके शनाख्ती कार्ड बने हैं। एक अवेयरनेस पैदा हुई उनके अंदर शनाख्ती कार्ड की कि हमारे लिए क्यों जरूरी है। सेकंड, उनके लिए ये अवेयरनेस पैदा हुई कि ये 1000 जो है हमारे लिए आगे का क्या प्रोग्राम लेके अब है वसीला हक, उसके तहत अभी मैं बेनज़ीर इनकम सपोर्ट की बात करूंगी कि मैं खुद एक ऐसे इलाके से ताल्लुक रखती हूँ जहाँ पे मुतवस घराने के लोग रहते हैं। मलीर की मैं बात करूंगी तो वहां पे मैंने खुद देखा है अपनी आंखों से, मैं ये देख के बता रही हूँ कि फॉर्म ही इस तरह डिस्ट्रीब्यूट हुए कि जो लोग वाकई ही मुस्तहिक थे उनको नहीं मिले। या तो अगर किसी के पास सोर्स हो, यानी कि जो इलाके के बाहर लोग हैं ना, उनके पास आए 25-25 फॉर्म इनके पास आए, अब वो जिसको चाहे वो दे। तो मलीर के बेशतर इलाकों में ये हुआ है, तो इसका कोई चेक एंड बैलेंस या कुछ हुआ नहीं। और आज तक जो जिन लोगों को पैसे मिल रहे हैं वो वाकई में मुस्तहिक नहीं है। और कुछ ऐसी भी लड़कियां हैं, यानी कि ऐसा घर जिसमें कोई मर्द ना हो, भाई नहीं हो, बाप ना हो, तो वो कहाँ से जाके फॉर्म लेंगे? तो इस तरह की और भी बहुत सारी औरतें हैं। आपके चैनल से ये कंप्लेन आई है, मैं आपकी बात में इंटरप्ट कर रही हूँ। हमारी अब लेडीज विंग की मैडम फरियाल तालपुर साहिबा हैं, जब वो डिस्ट्रीब्यूट कर रही थी तो मैं उनके तरीक़ेकार को देख रही थी। उन्होंने UC लेवल और DA लेवल तक गई थी और उनसे कहा था कि इन शराइत पे अमल करते हुए आप दें। लेकिन बीच के लोग अगर ये काम करते हैं तो वाकई ये शिकायत हमें कई जगहों से मिली, तो हमने फेडरल गवर्नमेंट को लिखा कि आप हमें फोकल पर्सन बनाए सिंध में, ताकि हम उन लोगों को आइडेंटिफाई करते हुए अगर ये हमारे वुमेन डेवलपमेंट से अगर ये डिस्ट्रीब्यूट होते तो हमें पता है, क्योंकि सारा दिन हमें खवातीन को फेस करना पड़ता है। गवर्नमेंट क्या कर रही है? गवर्नमेंट की प्रॉब्लम बता रही हूँ। देखिए आपके आज जिन लोगों को फॉर्म मिले हैं उन्हीं लोगों को आज तक पैसे मिले और बाकायदगी से मिले हैं, लेकिन जिनको नहीं मिले उनको तो मिल ही नहीं रहे। आप आइडेंटिफाई करें। आप अपने इलाके की एक बात कर रही हैं, ऐसे दूसरे इलाके के लिए भी मैं ओवरऑल मलीर की बात कर रही हूं। मैं ओवरऑल मलीर की, मैं लियारी के लिए भी कहती हूँ आपके, और जहाँ भी ऐसे इलाके में आप समझती हैं कि आपके कम्युनिटी के लोग ज्यादा हैं, वो आइडेंटिफाई करें, कंप्लेन दें, हम उनके रिजेक्ट करवाएंगे और फिर उनको नए सिरे से दूसरे फॉर्म मिलेंगे, ताकि वो मुस्तहिक लोगों को हम कलेक्ट कर रहे हैं गुर्बत का डेटा कि कितनी हमारे मुल्क में गुर्बत है और हम उसको किस किस तरीके से खत्म कर सकते हैं। यानी कि मैं ये कहना चाह रही हूँ कि इसमें एक चेक एंड बैलेंस भी होना चाहिए कि जरूरी है, चेक भी करें कि पैसे जिन लोगों को जो इसके हकदार हैं उनको मिल भी रहे हैं या नहीं। मैं बिल्कुल यही चाहूंगी कि अगर ये हमारे वुमेन डेवलपमेंट की तरफ से हर सूबे में, यही नहीं कि यहाँ पे बलूचिस्तान में भी, पंजाब में भी, सरहद में भी, अगर इसको खवातीन वुमेन डेवलपमेंट को दे दिया जाए तो वो इसकी बाकायदा मॉनिटरिंग भी करे और इसकी डिस्ट्रीब्यूशन में अगर कोई भी, देखिए एक तो पर्सनल किसी की कंप्लेन कर दी खामखा, वो नहीं, आप इतने बड़े चैनल से एक बहुत बड़ी बात बता रही हैं कि मुस्तहिक को नहीं मिल रहा है। तो जो हमारा अपना असल मकसद है, मोहतरमा का मिशन, मोहतरमा की विश विल और हमारा मैनिफेस्टो यही कहता है कि वो तो पूरा ही नहीं हो रहा, पूरा जो मिशन है वो तो पूरा नहीं हो रहा। देखिए आपने एक बहुत बड़ी बात हमें अपने चैनल से हाईलाइट की है और ये बहुत जरूरी है कि ऊपर तक जाए। मैं अभी पहला जाते ही ये काम करूंगी कि मैं मैडम फरजाना को अभी लेटर एक फैक्स करती हूँ कि इस तरीके की कंप्लेन, हमें जो कंप्लेन आती है जिस डिपार्टमेंट से रिलेटेड होती है हम उनको फॉरवर्ड कर देते हैं। और ये भी हुआ है कि बहुत सारे लोगों ने जो मुस्तहिक है उन्होंने
فارم تو فل کیے لیکن ان کے فارم ریجیکٹ ہو گئے کہ یہ مسئلہ تھا وہ مسئلہ تھا، آپ جا کے یہاں رپورٹ کریں. اب ایک اکیلی عورت جو گھر پہ اپنے بچوں کی دیکھ بھال کر رہی ہے، اگر اس کے گھر میں کوئی اور نہیں ہے یا وہ باہر نہیں نکل سکتی تو وہ کہاں جا کے کمپلین کرے گی؟ لیکن ان کے یہاں ریجنل آفس بنے ہوئے ہیں، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ریجنل آفس بنے ہوئے ہیں. ان کو میڈیا کے تھرو وہ نمبر اور وہ اپنا ایڈریس بھی ہائی لائٹ کر دینا چاہیے تاکہ جہاں جہاں کمپلین ہے وہ باقاعدہ وہ ڈائریکٹ وہاں پہ ان کو بتا بھی سکتے ہیں. اگر وومن ڈیولپمنٹ کو اگر اس میں انکلوڈ نہ کیا جائے اور اگر وہ ڈائریکٹ بھی چاہیں، لیکن پھر بھی وومن ڈیولپمنٹ اپنی خدمات دیتا ہے ایسے لوگوں کو کہ کوئی بھی کمپلین خواتین کے ساتھ موجودہ گورنمنٹ کی دی ہوئی فیسلٹیز کی طرف سے، جیسے لینڈ ڈسٹریبیوشن ہو رہی ہے اس میں اگر حقدار کو نہیں مل رہی ہے تو وہ بھی آتی ہیں ہمارے پاس. اگر ہوم ڈسٹریبیوشن ہو رہی ہے، اگر حقدار کو نہیں ملتے وہ بھی ہمارے پاس آتے ہیں. اس طرح کے کام جیسے اگر حکومت کرتی ہے، لینڈ ڈسٹریبیوشن ہے، ہوم ڈسٹریبیوشن ہے، یہ جو پیسے مل رہے ہیں یہ اکثر اس طرح ڈسٹریبیوٹ ہوتے ہیں کہ علاقے کے جو بااثر لوگ ہیں یا کوئی مشیر ہے یا کچھ ایسے لوگ ہیں پولیٹیکلی جو ہے انوالو ہے، انہی کے پاس آتے ہیں. اور زیادہ تر میں نے یہ دیکھا ہے کہ وہ اپنی ہی فیملی کو وہ فارم ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں اپنی فیملی میں، اور انہی کی فیملی سے یہ سب جاتا ہے اور جو مستحق لوگ ہیں وہ بیٹھے رہتے ہیں. تو اس طرح بہت پرابلم ہوتی جو ہے. نمائندے ہیں دیکھیں ان میں بھی اپنی فیملی کے بھی وہ ہو سکتا ہے کہ وہ پارٹی سے تعلق رکھنے والے ہوں، نہیں بھی ہو سکتا ہے، لیکن ان کا رائٹ بنتا ہے ایک یا دو، زیادہ زیادہ ایسے نہیں کہ ہزاروں کی تعداد میں انہی میں ڈسٹریبیوٹ کر دیں. یہ تو میں نے بہت زیادہ، لیکن دیکھیں آپ نے دیکھیں اوپر سے فرق نہیں رکھا گیا. اس وقت جو انکم سپورٹ پروگرام کے لیے یہ نہیں کہا گیا کہ صرف پیپلز پارٹی والوں کو دیا جائے. ظاہر اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں جو دوسرے پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں سب کو ایکول ڈسٹریبیوشن کی ہے تاکہ وہ اپنے اپنے علاقوں میں دے بھی اور مانیٹرنگ بھی کریں. اگر کوئی بھی نمائندہ اگر ان کی مانیٹرنگ نہیں کرتا اپنے دیوے کہ بھئی آیا کتنے 1000 ہم نے بانٹے تھے اس میں سے 500 پاس ہوئے، 500 کیوں نہیں ہمارے ریجیکٹ ہوئے، تو کیا وجوہات ہیں؟ یہ آیا 500 جن کے آئے ہیں وہ کون لوگ ہیں؟ یہ ہر دینے والے، جیسے میں اگر 1000 بانٹتی ہوں تو میرا فرض بنتا ہے کہ میں ان لوگوں کو مستحق لوگوں کو چیک بھی کیا جائے کہ آیا ان کے، اور پھر اس کے اندر اویئر بھی دیا جائے کہ آپ کی یہ 1000 آپ کو مستقبل، آپ کا بہتر مستقبل بنا سکتے ہیں. آپ اس کی اس طریقے سے پلاننگ کریں کہ یہ اور اس کے بعد دیکھیں آپ دیکھیں کمپیوٹرائز طریقے سے وسیلہ حق کا بھی 3 لاکھ ان کو مل رہا ہے. 3 لاکھ سے وہ ایک کاروبار شروع کر رہے ہیں. یعنی کہ آپ کو گورنمنٹ جاب میں، پرائیویٹ جاب میں جانے سے آپ اپنے انڈیویجول کوئی نہ کوئی کاروبار کر سکتے ہیں. یہ جو مل رہا ہے یہ انہی لوگوں کو مل رہا ہے. جی ہاں، وسیلہ حق بھی انہی کے نام آ رہے ہیں جن کے اور باقاعدہ کمپیوٹرائز ہو رہے ہیں. اس میں تو کوئی بھی ڈسکریمنیشن نہیں ہے نا، وہاں تو سب کو برابری کی بنیاد پہ کمپیوٹرائز میں نام اناؤنس ہوتے ہیں. ایسے ایسے لوگ مستفید ہو گئے ہیں. لیکن افسوس ہے کہ ہمارے میڈیا کے تھرو وہ لوگ آ کے 2 لفظ نہیں بولتے کہ ہاں ہمیں یہ 3 لاکھ ملے، ہم نے یہ کاروبار شروع کیا کیونکہ ہم انکم سپورٹ کے تحت اس قرآن اندازی میں آ گئے تھے. نہیں، اس سے بے نظیر انکم سپورٹ سے تو بہت سارے خاندان وہ ان کو فائدہ ہو رہا ہے، لیکن کچھ ایسے بھی ہیں، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ میں نے خود آبزرو کیا ہے کہ ملیر کے خاص طور پہ، لیاری کی میں بات نہیں کر رہی، ملیر کے خاص طور پہ بہت سارے علاقوں میں چھوٹے چھوٹے جو دیہات ہیں، چھوٹے چھوٹے جو علاقے ہیں، تو ان میں زیادہ تر یہی ہو رہا ہے کہ میمن گوٹ گئی تو میمن گوٹ میں کافی لوگ مجھے ملے. ملیر کے بھی ایک علاقے میں زیادہ اندر نہیں لیکن سعود آباد تک ہی میں گئی تو کافی ایسی لوگوں سے ملاقات ہوئی تو کہنے ہمیں تو فارم کی شکل بھی نہیں دیکھی ہم نے. تو مجھے بہت افسوس سا ہوا کہ ان کو، جبکہ وہاں پہ بے انتہا تعداد میں ڈسٹریبیوٹ ہوئے ہیں اور یہی ہوگا کہ ایسے لوگوں کو پہنچ گئے ہوں گے. اور ایک اور بات بھی ہمارے سامنے آتی ہے، جیسے اگر ہم پیپلز پارٹی کی بات کریں تو لیاری اور ملیر سے پیپلز پارٹی، وہاں پہ پیپلز پارٹی کے چاہنے والے بہت ہی زیادہ ہیں. تو لیکن اگر ہم آج کل دیکھیں تو آج کل جو لیاری اور ملیر کی عوام ہے وہ پیپلز پارٹی سے ناخوش نظر آ رہی ہے. بس وہ یہی کہتے ہیں کہ بی بی کے دور میں ہمارے ساتھ یہ نہیں ہوا اور اب یہ ہو رہا ہے، بی بی تھی تو ہم تھے اور بی بی کے بعد نہیں ہو رہا. تو یہ سب کیوں سننے میں آ رہا ہے؟ میں ایک ایز اے منسٹر زیادہ تعریف نہیں کروں گی کہ بعض لوگ کچھ ایسا سمجھیں، لیکن حقیقت پہ مبنی میں جو بات آپ کو رپورٹ دوں کہ میں نے 88 کی گورنمنٹ بھی بی بی کی دیکھی تھی، اور بی بی نے اتنی جلاوطنی کے بعد، اتنے مصائب، اتنے بڑے لاس کے بعد، عظیم لاس کے بعد ہمت سے جو اپنی گورنمنٹ میں آئیں، بہت تیزی سے کام کرنا چاہا، لیکن 18 مہینے کی وہ گورنمنٹ ختم ہو گئی. 93 کی گورنمنٹ میں آئی اور میں نے اس وقت بہت بھرپور طریقے سے کردار ادا کیا. منسٹر نہیں تھی، میں ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ تھی.
हजारों मुझे जॉब मिली लाड़काना की। बीबी खुद देती थी और जाके मैं गरीबों में ढूंढ ढूंढ के डिस्ट्रीब्यूट करती थी, घरों से निकाल के लाती थी उन बच्चियों को, उन लड़कियों को, क्योंकि बीबी की विल और विश थी। बीबी चाहती थी कि मैं जितना अरसा रहूं अपने उन लोगों के जो गरीब हैं, न कि सिर्फ वो ये कहती थी कि वो अवाम की बात करती थी, अवाम की बात करती थी। और उन्होंने इदारे खोले, वुमेन पुलिस स्टेशन खोला, उन्होंने फर्स्ट वुमेन बैंक खोला, उसके साथ साथ खवातीन को पुलिस में भर्ती का एक रुझान पैदा किया। उन्होंने लेक्चररशिप में उन लड़कियों को बहुत ज्यादा तेजी से PIA में लेकर आई पहले, और मैं समझती हूँ कि वो कौन सा इदारा है जहाँ नहीं लेकर आई, लेकिन उससे कहीं ज्यादा इस वक्त काम हो रहा है। लेकिन ब्रेक लेते हैं, उसके बाद बात करते हैं। बोले चारों का ब्रेक के ब्रेक 5 में 4